सलामती की बातें आप सुनने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। आए बाजी नरगिस के साथ मिलकर दुआ करते हैं खुदा के बंदा के लिए और आज इस खूबसूरत प्रिविलेज के लिए कि सलामती और सुलह की बातें खुदा का मंसूब बंदा लेकर आज हमारे दरमियान मौजूद है। खुदावंद के लिए शुक्रगुजारी करती हूँ खुदा की तो भला है, तेरी शफ़क़त अब भी तेरा प्यार निराला और तेरी वफादारी पूछता कुछ रहती है। जलाली बात मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि तू यहोवा यरी है, तू वादों का सच्चा खुदावंद है। अपने वादा के मुताबिक तू यहाँ मौजूद है और अपने वादा के मुताबिक तूने यहाँ पे हमारी प्रस्तिश के तक निश्चित हुआ है। तेरा शुक्र करती हूँ खुदावंद जी। आई खुदावंद जी तू ये फजल बख्श के हम अपनी ज़मीन दिल की ज़मीनों को नरम करें ताकि आज का कलाम का बीज जो बोया जाए उसे हम 30 गुना नहीं 60 गुना नहीं बल्कि 100 गुना कर लाने वाले हो। ऐ जलाली बाप तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावंद जी कि तूने खुदावंद जी अपने बेटा को खुदावंद जी ये फजल बख्शा को तेरे कलाम की मुनादी कर सके। ऐ जलाली बाप तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ कि इस कलाम को हम सिर्फ पढ़ने वाले और सुनने वाले न हो बल्कि इस पर अमल करने वाले भी हों। ऐ जलाली बाप तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ अपने बेटा को सर के बाल से लेके पाँव के तलवे तक छू ले ताकि ये ना बोले बल्कि इसमें से तेरा रूह होकर बोले। जलाली बाप सब लोगों को बरकत देना और ये फजल करना कि तेरे कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढाल सके यीशु के नाम से। मेरे अजीजों, इससे पेशतर कि मैं आज के मंसूब खुदा के बंदा को कलाम को शेयर करने के लिए दावत हूँ, उससे पेशतर मैं एक छोटी सी बात बल्कि गवाही शेयर करना चाहता हूँ कि आज का मंसूब हमारे चर्च का परस्तार भी है और मैंने हमेशा उसकी प्रस्तिश के दरमियान बरकत पाई है और मेरा दिल खुशी से भरा हुआ है कि मेरा खुदा अपने बंदा के साथ कलाम में बात करता है और आज उसको इस ख़ास जिम्मेदारी के लिए उसने मुकर्रर किया, चुना कि वो अपने बाप हमारे खुदावंद यीशु मसीह के मुंह की बातों को हमारे साथ शेयर करे। मैं चाहूँगा कि आप भरपूर अंदाज में तालियां बजाकर खुदा के बंदा को वेलकम कीजिएगा। हमारे चर्च के परस्तार एवेंजलिस्ट भाई साबर खुशी। आप सबका बहुत शुक्रिया, सारे प्यार का, सारे वेलकम का आप सबका शुक्रिया। सारे सीनियर हैं, अंकल नाज़िम बैठे हैं, भाई फ्रैंक हैं, भाई नदीम, खुद खुदा के कलाम को सीखने वाले और बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। भाई बैठे हुए हैं, पीछे भाई बैठे हैं, सब भाई बैठे हुए हैं। खुदा का शुक्र करता हूँ कि खुदा ये मौके देता है कि हम उसके कलाम को सीख सकें, उसके कलाम को परख सकें, उसके कलाम की उन बातों को जो हमारी बेहतरी के लिए हैं वो जान सकें। मैं ना तो कोई डॉक्टर हूँ, ना ही कोई प्रीचर हूँ और ना ही कोई खुदा का ऐसा खादम हूँ कि जी अभी भेदों को खोलता हूँ या कुछ करता हूँ। मैं जब भी खुदा ने मौका दिया बहुत सादी बातों के साथ हमने सीखा है और आज भी मैं ईमान रखता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हमें इन्हीं सादी और सिंपल बातों के साथ खुदा के कलाम को सीखें। खुदा के कलाम की तरफ बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात शेयर करूँगा और उसी बात में आज के कलाम का और मेरी उन सारे थॉट्स का मकसद और उन्वान है। फर्ज करें एक इंसान है, वो बाहर आग लगी हुई है, वो आग में चला जाता है बिना सोचे समझे कि मैं जल सकता हूँ, मेरी इससे मौत वाक़या हो सकती है। अगर वो उस आग में चला जाता है तो वो उस आग की वजह से झुलस कर मर जाता है। तो इसमें किसकी मर्जी शामिल है? क्या ये खुदा की मर्जी है कि वो मर जाए, या ये उसकी अपनी मर्जी है कि वो इस आग से मर जाए? ये अंडरस्टैंडिंग हम सबको ही है, इसकी मर्जी से। फिर जब हम किसी की ताज़ियत के लिए जाते हैं या किसी की उस फौतगी का अफसोस करने जाते हैं तो क्या कहते हैं? खुदा की मर्जी। यही कहते हैं ना, अक्सर हम यही कहते हैं, खुदा की यही मर्जी थी, खुदा आपको तसल्ली दे, खुदा आपको सब्र दे, यही अल्फाज होते हैं।
لیکن کیا کبھی ہم نے سوچا ہے کہ خدا کی مرضی اس کے لیے کیا تھی؟ اگر ایک بچہ 1 ویلنگ کرتا ہے، اب اسے پتا ہے کہ میں اگر گر جاؤں گا تو میرے سر پر چوٹ لگے گی، میری ہڈیاں ٹوٹ سکتی ہیں، میری موت واقع ہو سکتی ہے، تو پھر وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، تو پھر کس کی مرضی؟ موت واقع ہونا، اس دنیا سے ہی چلے جانا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ کس کی مرضی ہوئی؟ خدا کی مرضی۔ موت واقع ہو جانا خدا کی مرضی نہیں ہے۔ اگر ایک انسان مر جاتا ہے تو پھر کس کی مرضی ہوئی؟ سوچے، بڑا سادہ سا سوال ہے، کس کی مرضی ہے؟ اچھا، کوئی اس میں وہ مشکل بات نہیں ہے، آپ اپنے ہر انسان کا اپنا تھاٹ ہے، میرے اپنے تھاٹس ہیں، آپ کی اپنی سوچ ہے، آپ ضرور جواب دیں تاکہ ہم مل کر ان ساری باتوں کو سیکھیں۔ جی، اگر کوئی بندہ 1 ویلنگ کرتا ہے روڈ پر گر کر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو یہ کس کی مرضی ہے؟ اس کی اپنی مرضی۔ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ آمین۔ خدا کسی کی ہلاکت نہیں، خدا ہمیشہ کیا دیتا ہے؟ کیا دیتا ہے جی؟ زندگی دیتا ہے۔ باغ عدن میں بھی خدا نے کیا دیا؟ زندگی ہی دی۔ موت کس نے چنی؟ کس کی مرضی تھی؟ خدا کی مرضی تھی کہ انسان، حالانکہ خدا نے تو منع کیا تھا وہی اس درخت کا پھل نہ کھانا، لیکن انسان نے باوجود اس کے منع کرنے کے کیا کیا؟ خدا کی مرضی کیا تھی کہ یہ پھل نہ کھائیں اور ہمیشہ میرے ساتھ اسی ریلیشن میں رہیں جس میں خدا ان کو رکھنا چاہتا ہے۔ لیکن اس میں کس کی مرضی شامل ہوگی؟ انسان کی۔ جب کسی بھی کام میں نہیں ہوتی۔ آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے خدا کی مرضی میرے لیے۔ اس کے لیے سب سے پہلا حوالہ ہم نکالیں گے متی کی انجیل، اس کے 6 باب، اس کی 10ویں آیت۔ تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی۔ مرضی کیا ہے؟ آج ہم سیکھیں گے کہ خدا کی مرضی کیا ہے، یعنی کہ God's will، خدا کیا چاہتا ہے انسان سے، اور خدا کی کیا مرضی ہے انسان کے لیے، اور خدا کیا توقع کرتا ہے کہ انسان کرے۔ تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر۔ اب غور کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ آسمان پر کون سی ایسی مرضی ہے جو پوری ہوتی ہے؟ کون سی مرضی؟ آسمان پر کوئی ایسی مخلوق ہے جو خدا کی تکفیر کر سکتی ہے، جو خدا کے اگینسٹ ہو سکتی ہے؟ تو اسی لیے کیوں یہ دعا سکھائی گئی کہ تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر پوری کس طرح ہوگی؟ اگر آسمان پر پوری ہو سکتی ہے تو کیا خدا کو یہ زمین پر پوری کرتے ہوئے کوئی وقت لگے گا؟ یسوع مسیح کی بدولت یہ دعا کیوں سکھائی گئی کہ تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر کیوں پوری؟ اس کا مطلب ہے کہ خدا کی مرضی زمین پر پوری نہیں ہو رہی۔ خدا کی جو چاہت ہے، یعنی کہ وہ جو چاہتا ہے وہ زمین پر پوری نہیں ہو رہی۔ تو اس مرضی کو جاننے کی ہم کوشش کریں گے تاکہ ہم خدا کے اس پلان میں شامل ہو سکیں جو خدا نے باغ عدن سے شروع کیا تھا۔ خدا کی مرضی کیا ہے؟ ہمیشہ یہ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، ہمیشہ پازیٹیوٹی کی طرف جب انسان جاتا ہے، جب کوئی بھی پازیٹیو بات کرتا ہے تو اس میں خدا کی مرضی شامل، کیونکہ ہمارا خدا پازیٹیو خدا ہے، وہ نیگیٹو خدا نہیں ہے۔ ایسی کیونکہ تاریکی کس کی طرف سے اور خدا کیا ہے؟ نور ہے، اور ہم کس کے؟ نور کے فرزند ہیں۔ جی، ابھی ہم نے یہ حوالہ پڑھا، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے
जमीन पर भी हो। अब इसके रिलेटेड एक ज़हन में आ रहा है, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि, अब खुदा की मर्जी क्या है? हमेशा की जिंदगी। बागे अदन में भी खुदा ने यही क्रिएट किया था। खुदा यही चाहता था कि आदम और हवा हमेशा उसके साथ रहे, और खुदा ने इसीलिए उनको इस चीज से आगाह भी किया कि उस दरख्त का फल ना खाना जो बाग के बीच में। अब खुदा की मर्जी क्या थी? हमेशा की जिंदगी। लेकिन इंसान की मर्जी क्या थी? क्या मर्जी थी? हलाकत। ऐसे ही आज भी मेरे ज़हन में यही बात आ रही है। आज जैसे कोरोना वायरस वाली जैसी वबा फैली हुई, ठीक है, हर शख्स को पता है इसका कोई इलाज नहीं है, पता है ना जी, हर इंसान को पता है इसका कोई इलाज नहीं है। और अगर हम परहेज नहीं करते या हम इसके वो SOPs जो गवर्नमेंट ने दिए हैं उसको फॉलो नहीं करते, तो हम क्या कर रहे हैं? इसकी मर्जी है ये, किसकी मर्जी है? जी अपनी मर्जी है ना, क्या हम इस चीज़ को फॉलो नहीं करेंगे। और अगर खुदा ना खास्ता ये वायरस लगता है तो उसके साइड इफेक्ट्स क्या हैं, उसकी वजह से क्या हो सकता है? मौत भी वाकई हो सकती है। अब पॉजिटिविटी क्या है? पॉजिटिविटी ये है कि आपने अपनी जान को किस तरह महफूज रखना है, ठीक है। अब खुदा ने डायरेक्ट आके आपको नहीं बचाना कि नहीं इधर वायरस है, इधर से इधर हो जाए। वायरस नजर आ रहा है? नहीं आ रहा। खुदा की मर्जी क्या है आपकी? अच्छा, एक और बात मेरे ज़हन में आ रही है। बाइबल के मुताबिक इंसान की जो एज मुकर्रर है, जो उम्र मुकर्रर की, वो कितने बरस है? 70 से 80 बरस। और अगर उससे पहले इंसान की डेथ हो जाती है 30 साल में, 40 साल में, 50 साल में, तो उसको क्या कहेंगे? क्या खुदा की मर्जी है कि वो पहले मर जाए? इंसान की मर्जी क्या है? इंसान की मर्जी हमेशा खुदा के अहकाम के खिलाफ ही रही है। खुदा की मर्जी क्या थी? खुदा की मर्जी ये है कि इंसान की उम्र कितनी हो? 70 से 80 बरस। अब उसमें जब खुदा की मर्जी ये है कि हमारी उम्र इतनी हो, तो उसमें प्रिकॉशंस हैं हमारे लिए। फॉर एग्जाम्पल, एक इंसान अगर 40 साल की उम्र में उसको दिल की बीमारी लगती है तो ये खुदा की तरफ से नहीं लगती, वो बीमारी उसकी अपनी मर्जी की वजह से लगी। अब एक इंसान को पता है कि मोटापा जो है, जब मैं मोटा हो जाऊंगा तो उसकी वजह से मुझे ये बीमारी हो सकती है, मुझे ये हो सकता है, मुझे और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो क्यों ना वो अपने आप को एक्टिव रखने के लिए, अपने आप को तंदुरुस्त रखने के लिए वो अमल करे जिसकी वजह से वो मोटापा खत्म हो, ताकि वो उस पूरी उम्र तक जा सके। 70 से 80 बरस। फिर बाज़ दफ़ा ये होता है कि छोटे बच्चे भी पैदा होते ही मौत हो जाती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें। फिर लोग क्वेश्चन उठाते हैं, यही कह रही है खुदा की मर्जी नहीं। मेरा अपना थॉट है, मेरा अपना ख्याल है कि ये खुदा की मर्जी नहीं है। अगर बच्चा किसी वजह से डेथ हो रही है तो उसमें कहीं ना कहीं माँ बाप की कोताही है। बच्चे की परवरिश अच्छी नहीं हो रही हो, मदद की जो खुराक वो ले रही है वो बेहतर नहीं हो सकती। हमेशा खुदा कभी नेगेटिव चीज़ें नहीं करता इंसान की ज़िंदगी में, खुदा हमेशा पॉजिटिव चीज़ें ही करता है। इसलिए लिखा है ना, जो नबूवत करता है वो किसकी तरक्की करता है? कलीसिया की तरफ। और जो चीज़ तरक्की की तरफ लेके जाती है, जो बढ़ोतरी की तरफ लेके जाती है, जो पॉजिटिविटी में आपको आगे लेके जाएगी, वो किसकी मर्जी होगी? खुदा की मर्जी। और आज हम ये भी, कोरोना वायरस से हमने बचना है, किस लिए बचना है? ताकि खुदा की मर्जी को पूरा कर सके। और लिखा हुआ है कि अक्लमंद शख्स कौन है? जो ब्लाक को देखकर उसका मुकाबला करता है, या तो अगर हम मुकाबला करते हैं तो हम बेवकूफ हो गए कि नहीं?
اب دیکھیں پوری دنیا میں یہ وبا پھیلی، ہر کسی کو پتا ہے اس کا کوئی علاج نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کا کوئی علاج نہیں ہے، لیکن پھر بھی ہم اس وائرس سے نہیں بچتے، SOPs پر عمل نہیں کرتے، تو پھر کس کی مرضی ہے؟ یہ تو ہماری اپنی مرضی ہے نا. یعنی کہ آپ اگر بچ سکتے ہیں اور بچانے والا آپ کے ساتھ ہمیشہ کھڑا ہے، وہ کون ہے؟ یسوع مسیح ناصری. وہ اب تک ہمارے ساتھ کھڑا ہے، لیکن کرنا کس نے ہے؟ اچھا بپتسمہ کس نے لینا ہے؟ یسوع مسیح نے لینا ہے یا میں نے لینا ہے؟ نجات کس کو چاہیے؟ یسوع مسیح کو چاہیے یا مجھے؟ زندگی کسے چاہیے؟ مجھے یا یسوع مسیح کو؟ کس کو چاہیے جی؟ ہمیں چاہیے نا. جب سب کچھ ہی ہمیں چاہیے تو SOPs پر عمل کس نے کرنا ہے؟ کس نے کرنا ہے جی؟ آواز نہیں آ رہی. کس نے کرنا ہے؟ ہم نے ہی کرنا ہے. دوسرا حوالہ نکالیے گا، متی کی انجیل اس کا 26 باب اور اس کی 42ویں آیت. پھر دوبارہ اس نے جا کر یوں دعا کی کہ اے میرے باپ، اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو. یسوع مسیح ناصری یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ پہلا کون سا تھا؟ موت کا پہلا جو سلیب پر یسوع مسیح نے موت گوارا کر لی تھی. یسوع مسیح اس کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ اگر ہو سکتا ہے کہ یہ پیالہ مجھ سے ٹل جائے، یہ پیالہ میں نہ پیوں، لیکن پھر بھی میری مرضی نہیں بلکہ. اب دیکھیں یہاں پر یسوع مسیح ناصری اگر وہ پیالہ نہ پیتے، نہیں بھی پی سکتے تھے، کوئی زبردستی تو نہیں تھی. یسوع مسیح انکار بھی کر سکتے تھے، پھر کس کی مرضی شامل ہوتی؟ انسان کی مرضی شامل تھی. لیکن یسوع مسیح نے اس مرضی کو پورا کیا اور آج ہم نجات کے کیا ہو گئے؟ اور ہمیشہ کی زندگی کن کو مل گئی؟ ہمیں ملی نا. کس کی بدولت؟ یسوع مسیح. کیوں؟ کیسے ملی؟ کیونکہ اس نے خدا کی مرضی کو پورا کیا. اور جب ہم خدا کی مرضی کو اپنی زندگیوں میں پورا کرتے ہیں تو ہم بھی اس کے بیٹے اور بیٹیاں کہتے ہیں، اور بیٹے اور بیٹیاں ہی میراث کے وارث ہوتے ہیں. ایسے جی. اچھا خدا کبھی زبردستی نہیں کرتا انسان کی زندگی میں. ادھر بعض دفعہ جی خدا نے یہ کر دیا انسان کی زندگی میں، خدا نے یہ کر دیا. خدا انسان کی زندگی میں کبھی زبردستی نہیں کرتا. کرتا ہے کبھی زبردستی؟ کبھی آپ اپنی زندگی کا کوئی فیصلہ لے لیں، کوئی ایسا موقع اٹھا لیں جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں خدا نے یہ کیا ہے. ہمیشہ انسان کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے، اپنا ہی فیصلہ ہے. خدا کبھی انسان کی زندگی میں زبردستی مداخلت نہیں کرتا. اب مجھے پتا ہے کہ میں باہر جاؤں گا، باہر ایک گڑھا ہے، اگر میں اس میں پاؤں رکھوں گا تو میں گروں گا، گرنے سے میری ہڈیاں ٹوٹیں گی، میرا سر پھٹ سکتا ہے، میری زندگی مفلوج ہو سکتی ہے. اب خدا نے مجھے وہاں سے پکڑ کے ایسے نہیں بچانا کہ میں آپ کو، میں اس لیے یہ باتیں کر رہا ہوں کیونکہ میں اپنی زندگی میں یہ باتیں رکھتا ہوں. آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں، میں جب بھی بیمار ہوں تو میں نے کبھی اپنے لیے دعا نہیں کی کہ میں بیمار ہوں تو میں اپنے لیے دعا کروں کہ میں ٹھیک ہوں. میرا اپنا فیصلہ ہے، آپ کا اپنا فیصلہ ہے. اس بیماری تک میں جاؤں کیوں؟ اس بیماری تک میں جاؤں کیوں گیا ہوں؟ وہ میرا اپنا غلط فیصلہ ہے. مجھے نظر آ رہا ہے کہ میں موٹا ہو رہا ہوں تو مجھے بچنا چاہیے، مجھے احتیاط کرنی چاہیے، لیکن میں نہیں کر رہا تو پھر تو بیماری لگے گی. کیوں جی لگے گی یا نہیں لگے گی؟ گڑھے میں گروں گا تو ٹکنا ٹوٹے گا یا نہیں ٹوٹے گا؟ ٹوٹے گا نا. تو مجھے بہتر نہیں ہے میں اس سے بچوں، ان چیزوں سے پرہیز کروں تاکہ میں اس بیماری کی طرف نہ جاؤں. ٹھیک ہے.
بہت سارے سوال اس میں اٹھ سکتے ہیں، لیکن یہ صرف جنرل باتیں اس لیے آپ کو کر رہا ہوں کیونکہ اس میں ہمیشہ آپ کی مرضی شامل ہوتی ہے. جب بھی انسان کی زندگی میں کوئی نیگیٹیوٹی ہوتی ہے وہ انسان کی اپنی مرضی کی وجہ سے ہوتی ہے. اور ہم اٹھا کر اس کو کیا کہتے تھے کہ یہ جی ابلیس کا کام ہے. ابلیس کو کون موقع دے رہا ہے؟ کون دے رہا ہے موقع؟ ہم خود دے رہے ہیں نا، تاکہ وہ ہماری زندگی میں کام کرے. جب ہم یسوع مسیح کے لہو سے دھلے ہیں، جب ہم اس کو قبول کر چکے ہیں، جب ہم اس کے بیٹے اور بیٹیاں اور اس کے فرزند ٹھہر چکے ہیں، تو پھر نیگیٹیوٹی کیوں ہماری زندگی میں کام کرے؟ پھر تو خدا کی مرضی پازیٹیوٹی میں ہی رہنی چاہیے. پھر ہمیں ہمیشہ پازیٹیو ہی رہنا ہے. جی اگلا حوالہ نکالیے گا، رومیو کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 12واں باب اور پہلی 2 آیات. جی عقل نئی ہو جانے سے اپنی صورت، اس کا کیا مطلب ہے اپنی صورت بدلتے جاؤ؟ پہلے میری مونچھیں نہیں تھی، میں نے مونچھیں رکھ لی، میری صورت بدلی. اس کا یہ مطلب میں نے کبھی بلیک کپڑے نہیں پہنے تو بلیک کپڑے پہننا شروع کر لوں، یہ صورت ہے؟ کیا ہے؟ اپنی صورت بدلتے جاؤ. اپنی مرضی بدلتے جاؤ، یعنی کہ اپنی مرضی خدا کی مرضی کے تابع کرو. جی اور تمہاری معقول عبادت یہی ہے. معقول عبادت کیا ہے؟ اس سے پہلے لکھا ہے اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو. یہی تمہاری معقول عبادت ہے. انسان کو کیوں بنایا گیا؟ کس کی حمد کرے؟ خدا کی حمد کرے. اور خدا کی کیا مرضی ہے کہ انسان کیا کرے؟ خدا کی مرضی پوری کرے. جی خدا کی مرضی پوری کرے. خدا کی مرضی انسان کی زندگی میں کیا کہ ہو، اس کی حمد کرے. اس کی انسان اس لیے کریٹ ہوا کہ خدا کی کیا کرے؟ حمد کرے. اور اگر ہم خدا کی حمد نہیں کریں، اس کا مطلب کہ خدا کی وہ مرضی جو انسان کو بنانے میں ہے وہ ہم پوری نہیں کر رہے. ایک اور حوالہ نکالیے گا، تسلنیکیوں، پہلا تسلنیکیوں اس کا 5 باب اور 18 آیت. اس حوالے سے ہم سیکھیں گے کہ خدا کی مرضی یسوع مسیح میں انسان کی زندگی میں کیا ہے، کہ انسان کو کیا کرنا ہے، کہ جس میں خدا کی مرضی نظر آئے کہ خدا کی مرضی اس کی زندگی کے لیے یہ ہے، خدا کی مرضی منور کے لیے یہ ہے کہ وہ کیا کرے گا. جی خدا کی مرضی کیا ہے؟ شکر گزاری کرنا. یہ کس کی مرضی ہے؟ انسان کے لیے، خدا کی. اور اگر ہم شکر گزاری نہیں کرتے تو کیا ہم خدا کی مرضی کو پورا کریں؟ اگر ہم اپنی زندگی میں اگر آپ شکر گزاری انسان کرنا شروع کریں تو ختم ہی نہیں ہوتی. آپ اپنے بدن کی شکر گزاری کرنا شروع کر دیں تو ختم ہی نہیں ہوتی. ہوتی ہے ختم. تو اگر ہم شکر گزاری نہیں کرتے تو اس کا مطلب ہم خدا کی مرضی کو پورا نہیں کرتے. اور ہمیں کیا کرنا ہے؟ خدا کی مرضی کو. اور آپ کے لیے خدا کی مرضی کیا ہے کہ آپ اس کی کیا کریں؟ شکر گزاری کریں. اسی طرح ایک اور حوالہ نکالیے گا، پہلا پطرس اس کا 2 باب اور 12 آیت. لکھا ہے اور غیر قوموں میں اپنا چال چلن نیک رکھو تاکہ جن باتوں میں وہ تمہیں بدکار جان کر تمہاری بدگوئی کرتے ہیں، تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر انہی کے سبب سے ملاحظہ کے دن خدا کی کیا کریں؟ تمجید کریں. اور خدا کی تمجید، خدا کی وڈیائی، خدا کی حمد
करने के लिए ही इंसान को बनाया। और जब आप ये अमल करते हैं, जब ये सारी चीज़ें करते हैं, तो किसको जलाल मिल रहा होता है, किसकी हमद हो रही होती है, किसकी तारीफ हो रही होती है? तो फिर खुदा की मर्जी क्या है कि हमें क्या बनना है? नेक बनना है। क्या बनना है जी? हमें क्या बनना है? नेक, ताकि हम खुदा के जलाल को लोगों के दरमियान क्या कर सके? जाहिर कर सके, ताकि हमारे नेक कामों को, लिखा है, नेक कामों को देखकर उन्हीं के सबब से मुलाहजा के दिन खुदा की क्या करें? तमजीद करें। किन कामों को देखकर? नेक कामों को। नेगेटिव कामों को देखकर। अच्छा, हमारी कम्युनिटी में एक और बड़ा मसला है, परमिट। इनको जायज है जी? क्रिश्चियनिटी में जायज है शराब? तो गवर्नमेंट तो कहती है, हमारे लोग खुद भी बनाते हैं। अब ये अमल देखे, ये अमल पूरी क्रिश्चियनिटी को क्या कर रहा है? दागदार कर रहा है। और अगर यही अमल खत्म हो जाए, तो नेकी की तरफ आ जाए, तो किसकी तारीफ हो रही होगी? हो रही होगी। इसी तरह एक और हवाला निकालिएगा, इफ्सियों के नाम, पौलुस रसूल का खत 5 बाब और उसकी 17 है। नादान ना बनो। नादान ना बनो तो क्या बनो? क्या बनना है? ये खुदा की मर्जी है कि आप अक्लमंद बने। ये खुदा की मर्जी कि आप दाना हो। खुदा की मर्जी ये नहीं है कि मैं बेवकूफ बनूं और अपनी जान खोऊं। खुदा की मर्जी क्या है? 70 से 80 बरस गुजारूं इस जमीन पर, और अगर मैं वो नहीं गुजारा तो मैं बेवकूफ हूं या अक्लमंद हूं? सिंपल सवाल है। अब ऐसे ही सीख रहे हैं, आप भी सीख रहे हैं, मैं भी सीख रहा हूं। खुदा की मर्जी इंसान के लिए क्या है कि 70 से 80 बरस वो इस जमीन पर गुजारे। अगर वो किसी वजह से नहीं गुजारता, इसमें किसकी मर्जी शामिल? इंसान की अपनी मर्जी। खुदा की मर्जी क्या है कि वो पूरी उम्र करे। खुदा की मर्जी क्या है कि वो अक्लमंद हो। खुदा की मर्जी क्या है कि वो अब्दी मेरास को हासिल करे। खुदा की मर्जी क्या है कि वो उसका फर्जंद ठहरे। खुदा की मर्जी क्या है कि वो उसके बेटे और बेटियां बने। खुदा की ये मर्जी। और अगर हम ये मर्जी अपनी जिंदगी में नहीं ले रहे, इसका मतलब खुदा की मर्जी हमारी जिंदगी में पूरी नहीं हो रही। इसलिए हमें सिखाया गया था कि तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर। और जमीन पर किसने मर्जी पूरी करनी है? खुदा ने सिर्फ मुझसे मोहब्बत नहीं रखी, खुदा ने किससे मोहब्बत रखी? दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब हमेशा की जिंदगी यीशु मसीह की बदौलत खुदा ने दे दी। और अगर कोई शख्स इस हमेशा की जिंदगी को हासिल नहीं करता, तो ये खुदा की मर्जी नहीं है। खुदा की मर्जी क्या है आपके लिए? कि आप हमेशा की जिंदगी के वारिस हैं, आप नेक बने, आप उसके क्या ठहरे? फर्जंद ठहरे, आप उसके बेटे और बेटियां बने, आप अक्लमंद बने। और अक्ल नई हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ। और तजर्बा से, अब तजर्बा कैसे आएगा? तजर्बा तभी है ना जब एक प्रोसेस में आप गुजरते जाते हैं। जैसे कहते हैं बुजुर्गों के पास बहुत तजर्बा है, उम्र गुजारी, वो सारे हालात से गुजरे। इसलिए क्यों कहते हैं? अब तजर्बा आपने किस तरह हासिल करना है? आपने तजर्बा करना है। उस तजर्बे को हासिल करने के लिए आपको प्रोसेस में से गुजरना है, ताकि आप दूसरों को बता सकें कि खुदा की क्या मर्जी है।
खुदा की मर्जी हमने सीखा, खुदा की मर्जी हमेशा पॉजिटिविटी की तरफ लेके जाती है। हर उस शख्स की जिस बात से तरक्की होती है उस बात में खुदा की मर्जी शामिल है। अगर मैं बीमार होता हूँ इसमें खुदा की मर्जी नहीं है, अगर मेरी टांग टूटती है तो इसमें खुदा की मर्जी शामिल नहीं है। खुदा हमेशा पॉजिटिव ही रहता है। अगर वो पॉजिटिव ना रहता होता तो मेरे ख्याल में खुदा जब नूह के दौर में खुदा ने दुनिया खत्म की तो बस वहां पे लिखा है खुदा मलूल हुआ, दुनिया मैंने क्यों उस इंसान को क्रिएट कर दिया। लेकिन फिर भी खुदा पॉजिटिव ही रहा, खुदा पॉजिटिव ही रहा ना, तो जिंदगी आगे चली। अगर खुदा नेगेटिव हो जाता तो जहाँ पे सारी दुनिया खत्म करती थी तो नूह को नहीं खत्म कर सकता था, कर सकता था, लेकिन खुदा जिंदगी देने वाला खुदा है। इसलिए आज हम इस दुनिया में उसकी मर्जी पूरा करने के लिए हम चुने गए हैं, और हमने उसकी मर्जी को पूरा कैसे करना है ये सारे काम करके जो हमने सीखा है। सबसे जो मेन बात है वो कौन है, वो है यीशु मसीह नासरी, जिसका प्रचार करना है। उसका प्रचार कैसे होगा? परमट बना के यीशु मसीह का प्रचार कैसे कर सकते? नेक बन के, अक्लमंद बन के, ऐसे ही है। फॉर एग्जाम्पल आप किसी मौलाना से मिलते हैं तो आप जाके डायरेक्ट उसे बाइबल तो नहीं सुनाना शुरू करें, बाइबल प्रीच तो नहीं करेंगे। फॉरेन से जाके ये कहना शुरू करें, पहले आप ग्राउंड तैयार करते हैं पहले। और ग्राउंड कैसे तैयार होगी? आपका चाल चलन, आपके नेक कमाल, आपकी आदत, आपका बात करने का स्टाइल, ये ग्राउंड तैयार करना है, ठीक है। फिर ही आप उसको यीशु मसीह के प्रचार, और ये सारे नेक कमाल किसने करने हैं? हमने करने हैं। अक्लमंद किसने बनना है? हमने बनना है। दाना कौन बनेगा? हम बनेंगे, क्योंकि खुदा की इसमें क्या है? मर्जी है। आमीन। आइए सब खड़े होते हैं और अपनी आंखों को बंद करते हैं और खुदा का शुक्र करते हैं कि हम सब उसकी मर्जी में शामिल हैं, और खुदा का शुक्र करते हैं कि उसकी मर्जी हमारी जिंदगियों में रहती है, क्योंकि उसका कलाम हमारी जिंदगियों में है। और खुदा का शुक्र करते हैं उसके बेटे यीशु मसीह नासरी के लिए, जिसने उसकी मर्जी को पूरा करके हमें उसके बेटे और बेटियां बना दिया। हम उसका शुक्र करते हैं कि उसने खुदा की मर्जी को पूरा करते हुए मुझे और आपको उस कामिल जिंदगी की तरफ ले गया और निजात से आसूदा किया, ताकि मैं और आप उसके गवाह ठहरे। इस बात के लिए उसकी शुक्रगुजारी कीजिए और अपनी जिंदगियों के लिए हमेशा खुदा की मर्जी को तरजीह दीजिए और खुदा से जानिए और खुदा को परखिए, ताकि आपकी जिंदगी में उसकी मर्जी आपको जाहिर हो सके कि खुदा की मर्जी आपकी जिंदगी के लिए क्या है, खुदा आपकी जिंदगी से क्या चाहता है, खुदा आपके चाल चलन से क्या चाहता है, खुदा आपके बातचीत से क्या चाहता है, खुदा आपको जिस मुकाम पर खुदा ने रखा है वहां पर वो क्या चाहता है। हमेशा पॉजिटिव रहिए, हमेशा मस्बत रहिए, ताकि आपकी जिंदगी में हमेशा खुदा की मर्जी पूरी होती रहे। अंकल आज़म से गुजारिश करूंगा कि वो सामने आए और आज के सारे कलाम के लिए और खास तौर पर सारी कलीसिया के लिए जो खुदा के हुजूर में है उनके लिए दुआ करूं। आपके ज़रिए में अपने सर को झुकाते हुए खुदा के खूबसूरत कलाम के लिए शुक्रगुजार हैं, क्योंकि मसीह यस्सु ने खुदा बाप की ये मर्जी है कि हम हर एक बात में खुदा का शुक्र करें। खुदा हम तेरा शुक्र हो आज इस खूबसूरत कलाम के लिए, तेरी खूबसूरत बातों के लिए हम तेरे कदम पर तेरी बरकत वाला हाथ मांगते हैं, क्योंकि खुदावंद जिस तरह मेरी ये आरज़ू थी कि आज मैं खुदा के हुजूर में जाकर उसके घर में दुआ करूं, तो खुदावंद तूने भी आए खुदावंद ये आरज़ू रखी और तूने फरमाया कि मेरी आरज़ू थी कि दुख सहने से पहले मैं अपने शागिर्दों के साथ फसा खाऊं।
لیکن اے خداون میں فسا کے لیے آیا لیکن خداون فسا تیار نہیں ہے. خداون اس بات کے لیے بھی تیری مرضی پوری ہو. ہاللیلویہ. خداون تیرا شکر ہو. آج اس صبح میں ایک ایک آنے والے کو برکت دے. ان بہنوں کو, بھائیوں کو, بیٹوں کو, بیٹیوں کو اس کلام کے وسیلہ سے زوراور کر تاکہ یہ کلام لے کر اپنے گھر میں جائیں اور اپنے چال چلن میں یہ شامل کر لیں. مسیح یسوع کے نام سے آمین.